अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं अहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। सबसे पहले बात चीनी स्कैंडल की, तो चीनी स्कैंडल रिपोर्ट में नए इंकशाफात सामने आए हैं। मुआवरे खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा साबिक वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी ने 20 अरब रुपए की सब्सिडी दी, मौसूफ खुद को लायक आजम तस्वुर करते हैं। लायक आजम शाहिद खान अब्बासी की काबिलियत के ऊपर आपको याद होगा कि एक वो टार्जन बन के शाहिद खान अब्बासी साहब कमीशन के सामने भी पेश हुए थे। उन्होंने 20 अरब रुपए की सब्सिडी दी। शाहिद खान अब्बासी साहब अमेरिका से फारिगुल तहसील हैं, बड़े लाइक फाइक हैं, बड़ी अच्छी बात करते हैं और अपने आप को उन्होंने खुद लायक आजम भी डिक्लेयर किया हुआ है। चीनी तहकीकाती कमीशन ने वजीर आजम को मुजरिम करार दिया है, लेकिन हुकूमत कोरोना को छोड़कर सिर्फ शहबाज शरीफ को याद कर रही है। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब की हुकूमत पर तनकीद, कहती हैं तैयारा हादसे में शोहदा के लवाहिकीन पूछ रहे हैं कि वजीर आजम कहां है। हुकूमत है वो कोरोना से नहीं लड़ना चाहती, वो पाकिस्तान की डूबती हुई मईशत से नहीं लड़ना चाहती, वो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो गरीब आवाम है, दिहाड़ीदार मजदूर हैं, उनको रिलीफ नहीं पहुंचाना चाहती। वो सिर्फ चाहती है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जेलों और सजाए मौत की चक्कियों में डालना। उनका सिर्फ अव्वलीन तरजीह और मकसद शहबाज शरीफ को हर रोज़ सुबह शाम दोपहर रात सोते जागते याद करना। 3 दिन पहले एक अंधोनाक वाक़या हुआ, ईद से पहले, जो तैयारा पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का गिरा और आज तक जो लोग हैं उनको उनके प्यारों की लाशों की आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कभी इस किस्म के दर्दनाक और अंधोनाक वाक़यात के ऊपर सियासत नहीं करती, लेकिन आज उन लोगों के जिनके प्यारे उनके हवाले नहीं किए जा रहे, डीएनए की आइडेंटिफिकेशन ना होने से वो एक ही सवाल कर रहे हैं कि वजीर आजम पाकिस्तान कहाँ लापता है। अब बात चीन भारत कशीदगी की, तो पाकिस्तान के खिलाफ बोलने वालों की लद्दाख में बोलती बंद हो गई। भारतीय जर्नैल भी बगलें झांकने लगे। चीनी अफवाज ने भारत में 5 किलोमीटर अंदर घुसकर मोर्चे कायम कर लिए हैं। मोदी सरकार के लिए सब बेकार हो गया। इल्तिजाओं में बदली, रौनत खाक में हो गई। सफाक भारतीय फौजियों की अकड़ से तनी गर्दनें चीनी फौजियों के कदमों में ढेर हो गई। चीन और पाकिस्तान से बैक वक्त जंग लड़ने के ख्वाहिशमंद इंतहा पसंद हिंदू जर्नीलों के सीनों पर भी मूंग दल गई। 56 इंच की छाती रखने वाले मोदी जी की आवाज भी हलक में फंस कर रह गई। निहत्ते कश्मीरियों पर मजालिम ढाने वाली भारतीय फौज अपने जोम में खुद को बड़ा 30 मार खान समझ बैठी थी, लेकिन बुज़दिल भारत को इस बार मुहिम जोई ऐसी महंगी पड़ी कि अब जान छूटते दिखाई नहीं दे रही। भारत ने लद्दाख के इलाके गलवान में सड़क और पुल की तामीर शुरू की तो चीन ने सख्त नाराजगी जाहिर की। गैर कानूनी तामीरात पर 5 और 9 मई को झड़प हुई। इस झड़प में तोपखानों के बजाय मुक्कों और आहनी सलाखों का इस्तेमाल किया गया। भारतीय फौजियों को प्यार से समझाई गई बात समझ न आई और चीनी इलाके से जाने को तैयार न हुए, जिस पर चीनी फौज ने कलून नदी के मकाम पर दाखिल होकर भारतीय फौजियों की ऐसी पिटाई की कि भारतीय एहलकारों को जान बचाने के लिए भागना पड़ा। कुछ को कैदी भी बना लिया गया। चीनी फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल से 5 किलोमीटर अंदर तक अपने मोर्चे कायम कर लिए हैं। भारतीय और गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मशरकी लद्दाख में झील पेंगोंग सौ के करीब चीनी फौज ने भारतीय फौजी दस्ते को गिरफ्तार करके असलहा भी कब्जे में ले लिया। मोदी हुकूमत की नाआक़िबत अंदेशी के चर्चे अक़वाम आलम में भी फैल गए हैं। कोरोना से निमटने के लिए मोदी हुकूमत ने इंतहाई नाक़िस मंसूबाबंदी इख्तियार की, जिसके बाइस बड़ी तादाद में लोग हलाक हुए हैं। भारतीय हुकूमत शहरियों को मुनासिब मयार जिंदगी भी फराहम न कर सकी। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया है। चालाकियां दिखाने के चक्कर में मोदी जी की नालायकियां मंजर-ए-आम पर आने लगी। न्यूयॉर्क टाइम्स ने सारा पोल खोल कर रख दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक मोदी हुकूमत कोरोना से निपटने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। नफरत की परवरदा नकम्मी हुकूमत से भारतीय अवाम तंग आ चुके हैं। मोदी हुकूमत शुरू से ही हर काम गैर दानिशमंदाना तरीके से अंजाम देती रही है। कोरोना से निपटने की बारी आई तो मोदी हुकूमत ने आओ देखा न ताओ, अचानक मुल्क बंद कर दिया। जो जहां था वहीं फंस कर रह गया। गरीब भारतीय मोदी जी की इस हमाकत पर जी भर कर बददुआएं देते रहे। लॉकडाउन के बायस लोगों को बर वक्त
ادویات نہ مل سکیں اور بڑی تعداد میں لوگ مودی کی بے وقوفی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ مودی حکومت کی نااہلی پر مبنی پالیسیوں کے باعث بھارتی شہری بھوک و افلاس کا شکار ہیں۔ لوگ سڑک پر پڑے مردہ جانوروں کو کھا کر پیٹ کا دوزخ بجھانے پر مجبور ہیں۔ ہمسایہ ممالک بھی بھارتی فوج اور حکومت کی شرانگیزیوں کے باعث سخت تنگ ہیں۔ نیپال میں کرونا پھیلانے کے پیچھے بھی انسانیت کے دشمن کا ہاتھ ہی کار فرما نکلا۔ چین کے علاقے میں بھی بھارتی فوجی گشت کرتے پائے گئے، جس پر چین نے ایسا سبق سکھایا کہ بھارتی فوج کی سسکیاں تا دیر سنائی دیتی رہیں گی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ بھارتی فوج نے اپنے میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے جھوٹے اور مضحکہ خیز پروپیگنڈے کی ناکام کوشش کی ہے۔ بھارتی فوجی قیادت کا پاکستانی فوج کے بارے حالیہ بیان اندرونی خراب حالت کی نشاندہی کرتے ہیں۔ ہندوستان کی ملٹری قیادت نے روش کے عین مطابق ہندوستانی میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے جھوٹے اور مذاق خیز پروپیگنڈا کی ناکام کوشش کی۔ بھارتی ملٹری قیادت کے پاکستان کے بارے میں دیے گئے حالیہ بیان بھارت کی اندرونی ناکامیوں پر بڑھتی ہوئی فرسٹریشن اور ڈی مورلائزیشن کو ظاہر کرتے ہیں۔ ایک ایسے وقت میں جب دنیا کووڈ-19 کے خلاف متحد ہو رہی ہے اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے بھی پچھلے ماہ یہ دنیا سے ہر قسم کی بین الاقوامی جنگ بندی کی اپیل کی۔ بدقسمتی سے ایسے وقت میں آر ایس ایس کے انتہا پسندوں نے تمام بین الاقوامی قوانین اور اقدار کو پامال کرتے ہوئے ثابت کیا ہے کہ ہندوستان ہندتوا اور سیفر آن ٹیررزم کو فروغ دے رہا ہے۔ بھارت نے ظلم، بربریت، نسلی امتیاز اور نفرت کی جو آگ مقبوضہ کشمیر میں لگائی، اب وہ پورے ہندوستان میں پھیل چکی ہے۔ سیفرنائزیشن آف انڈین ملٹری اینڈ پالیٹی از اے سیڈ اسپیکٹر دیٹ the world can ill afford under the present circumstances۔ کورونا وائرس ایک عالمی وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ مودی کی انتہا پسندی خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے۔ متنازع شہریت ایکٹ کے بعد بنگلہ دیش، چین اور نیپال کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی آزاد حیثیت ختم کرنا چوتھے جنیوا کنونشن کے تحت جنگی جرائم ہے۔ مودی حکومت بھارت میں رہنے والی اقلیتوں کے لیے خطرہ ہے۔ بھارت میں اقلیتوں کو دوسرے درجے کا شہری قرار دیا جا رہا ہے۔ مودی انتہا پسند حکومت پورے خطے کے لیے امن کے لیے خطرہ ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہندوتوا کے علمبردار مودی حکومت پڑوسی ممالک کے لیے خطرہ بن رہی ہے۔ متنازع شہریت ایکٹ کے بعد بنگلہ دیش، چین اور نیپال کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، جبکہ مودی حکومت پاکستان کو بھی جھوٹے فلیگ آپریشن کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ چینی فوج کے ہاتھوں بھارتی فوج کی شرمناک رسوائی ہوئی ہے۔ بھارت متنازع علاقے میں فضائی پٹی بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پورے خطے کا امن داؤ پر لگا ہے۔ بھارت پاکستان کے خلاف افغانستان کی سرزمین استعمال کرتا رہا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ بھارت خطے کے امن کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ بھارتی عوام بھی حکومتی پالیسیوں سے ناخوش ہے۔ بھارت متنازع علاقے میں فضائی پٹی بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ بھارت اپنے اندرونی معاملات سے دنیا کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ بھارت پاکستان کے خلاف افغانستان کی سرزمین استعمال کرتا رہا ہے۔ بھارت کو ڈائیلاگ کا طریقہ اپنا کر معاملات سلجھانا چاہیے۔ وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ بھارت توجہ ہٹانے کے لیے پروپیگنڈے کا سہارا لیتا ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں محاذ آرائی کی کیفیت گرم کر رکھی ہے اور بھارت کے ارادے اچھے دکھائی نہیں دیتے ہیں۔ بھارت خطے کے امن کے ساتھ کھیل رہا ہے اور بھارت کے جارحانہ رویے سے خطے کا امن داؤ پر لگ چکا ہے۔ بھارت کا نیپال کے ساتھ رویہ بھی سب کے سامنے ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم کسی سے پوشیدہ نہیں ہے۔ مقبوضہ وادی کے مکینوں پر آئے دن نئی قیامت ٹوٹنے کا سلسلہ جاری ہے۔ زندگیاں جہنم بن چکی ہیں۔ عرصہ دراز سے مظلوموں کو کوئی خوشی دیکھنا نصیب نہیں ہوئی۔ معیشت تباہ، تعلیم کے دروازے بند اور رابطہ سروسز معطل ہیں۔ نہ جانے جنت ارضی میں آخری بار کہکا کب گونجا ہوگا، کب معصوم بچوں کی شرارتوں نے ماحول کو زندگی بخشی ہوگی، کوئی نہیں جانتا۔
मजलूम कश्मीरियों की जिंदगी अजाब बनकर रह गई है। आए दिन वालिदैन को बच्चों से जुदा कर दिया जाता है। बरसों की मेहनत से बनाए आशियाने लम्हों में खाकिस्तर कर दिए जाते हैं। जरूरी अशिया की खरीदारी के लिए घर से निकलने वाले क्या कभी घर वापस आ पाएंगे? ये सवाल कश्मीर के हर शहरी के जहन में गर्दिश कर रहा है, मगर जवाब है कि मिलता ही नहीं। वादी में पाबंदी बरकरार है। छापामार कार्रवाइयों के दौरान भारतीय फौज की वारदातें मामूल बनी हुई हैं। अद्वियात और खुराक की किल्लत बरकरार है। तालीमी इदारे बंद, तिजारती मराकज पर ताले हैं। तवील मुद्दत से आयद जबरी पाबंदियों के बाइस कश्मीरी मुख्तलिफ नफ्सियाती अवारिस में मुब्तला होने लगे हैं। के बाद आपको बताएं कि सेहवंद शरीफ में महकमा औकाफ का यू टर्न। कलंदर लाल शहबाज की मजार खोलने का फैसला वापस ले लिया गया। मौजूदा हालात को मद्देनजर रखते हुए दरगाह को खोलने का फैसला वापस लिया गया है। महकमा औकाफ सिंध की दरगाहें बंद रहेंगी, ऐसा कहा गया। चीफ एडमिनिस्ट्रेशन औकाफ मुनव्वर अली महसर की जानिब से डिप्टी कमिश्नर जामशोरों ने दरगाह बंद रखने की तस्दीक कर दी है। आपको बता रहे हैं कि सेहवंद शरीफ में महकमा औकाफ ने भी यू टर्न ले लिया है। कलंदर लाल शहबाज का मजार खोलने का फैसला कर लिया गया है। मौजूदा हालात को मद्देनजर रखते हुए दरगाह को खोलने का फैसला वापस लिया गया। चीफ एडमिनिस्ट्रेटर मुनव्वर अली का कहना है कि महकमा औकाफ सिंध की दरगाहें बंद रहेंगी। अब बात तैयारा हादसे की। एयर ट्रैफिक और अप्रोच कंट्रोलर ने इंकशाफ किया है कि हादसे का शिकार तैयारे के कप्तान ने बार बार हमारी हिदायत को नजरअंदाज किया, जो हादसे का सबब बना। मुल्की तहकीकाती टीम ने एयर ट्रैफिक और अप्रोच कंट्रोलर्स को शामिल तफ्तीश किया था और दोनों से सवालात किए थे और जवाब भी तलब किया था, जिस पर एयर ट्रैफिक और अप्रोच कंट्रोलर्स ने तहरीरी जवाब जमा करा दिया। तहरीरी जवाब में लिखा गया कि हादसे के रोज PK 8303 को लाहौर से कराची तक अप्रोच टावर कंट्रोलर ने हैंडल किया। अप्रोच टावर ने लैंडिंग से 10 नॉटिकल मील के बाद तैयारे को लैंड कराने का टास्क ATC को सौंपा। अप्रोच कंट्रोलर के मुताबिक कप्तान ने लैंडिंग से 10 नॉटिकल मील पर दी गई हिदायत को नजरअंदाज किया। लैंडिंग से कबल जहां तैयारे की ऊंचाई 1800 फीट होनी चाहिए, कप्तान तैयारे को 3000 फीट ऊंचाई पर उड़ा रहा था। बार बार हिदायत पर कप्तान ने कहा कि वो लैंडिंग से कबल ऊंचाई और स्पीड को मैनेज कर लेगा। ATC का कहना है कि कप्तान ने पहली बार लैंडिंग गियर खोले बगैर तैयारा लैंड कर दिया। कप्तान ने पहली लैंडिंग की तो दोनों इंजन रनवे से टकराए और 3 बार रनवे से दगड़ खाई। ऐसा महसूस होता है कि कप्तान लैंडिंग के वक्त स्पीड और ऊंचाई मेंटेन करने लगा और लैंडिंग गियर खोलना भूल गया। तहरीरी जवाब के मुताबिक बगैर लैंडिंग गियर जहाज लैंड कराने से इंजन रनवे से टकराया और चिंगारियां निकली। तैयारे के कप्तान ने एक बार फिर जहाज उड़ा लिया और लैंडिंग की इजाजत मांगी। जहाज के कप्तान ने दोबारा लैंडिंग के वक्त बताया कि जहाज के इंजन काम करना छोड़ गए हैं। तैयारे हादसे की तहकीकात पर भी हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने आ गई है। पीपल्स पार्टी के सईद गनी ने नया तहकीकाती पैनल बनाने का मुतालबा कर दिया है। उनका कहना था कि कभी कहा जाता है पायलट की गलती है, कभी कहा जाता है परिंदे टकराए। हमें तैयारा हादसे की तहकीकाती टीम पर ही एतराज है। उधर अलीम आदिल शेख ने भी सिंध हुकूमत पर संगीन इल्जामात आयद कर दिए। जब सदर भी इनका, वजीर आजम भी इनका, एक भोजा एयर का हुआ और एक एयर ब्लू का हुआ। भोजा वाले शायद इनका भोजा ना दे सके और वो उस बोझ के पीछे दब के खत्म हो गए। इसका इनका भोजा बहुत ज्यादा है। भोजा तो आप समझते हैं ना, भोजा जो है वो हिंदी का। अहम खबर आपको बताएं कि पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया है। आपको खबर दे रहे हैं कि पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया है। इस वक्त ये एक अहम खबर सामने आई है कि पाक फौज ने कार्रवाई करते हुए भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया है। इससे पहले भी कई मर्तबा पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराए हैं, क्योंकि भारत की खित्ते में जारहियत जारी है और भारत खित्ते के अमन के लिए मुसलसल मसला बनता जा रहा है। और इस मर्तबा भी भारतीय जासूस ड्रोन पाकिस्तान में दाखिल हुआ, जिसे पाक फौज ने कार्रवाई करते हुए मार गिराया है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया है। जासूस क्वाडकॉप्टर रख चक्री सेक्टरी पर गिराया गया है।
आपको खबर दे रहे हैं कि पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया। जासूस क्वाडकॉप्टर रकचक्री सेक्टर पर गिराया गया है और ये कोई पहली वारदात नहीं है। भारत हमेशा से जारहियत करता आ रहा है और बेशतर औकात में, मुख्तलिफ औकात में वो पाकिस्तान में जासूसी के लिए ड्रोन्स भेजता रहा है और पाक फौज हमेशा से मुअस्सर कार्रवाई करते हुए भारत के मंसूबों को, भारत के इरादों को नाकाम बनाती रही है। और इस मर्तबा भी पाक फौज ने जबरदस्त कार्रवाई करते हुए भारतीय जासूस ड्रोन को मार गिराया है। जासूस क्वाडकॉप्टर रकचक्री सेक्टर पर गिराया गया। आपको बता रहे हैं कि रकचक्री सेक्टर पर जासूस क्वाडकॉप्टर गिराया गया है। जासूसी ड्रोन को पाक फौज ने इस मर्तबा भी बेहतरीन कार्रवाई करते हुए मार गिराया है। अहम खबर आपको बता रहे हैं कि पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया है। जासूस क्वाडकॉप्टर रकचक्री सेक्टर पर गिराया गया है। आपको बता रहे हैं कि पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया। जासूस क्वाडकॉप्टर रकचक्री सेक्टर पर गिराया गया है और अभी भी ताजा तरीन सूरत हाल यही है कि लद्दाख में चीनी इलाके में भारतीय अफवाज दाखिल हो चुकी थी, जिस पर चीन ने मुअस्सर कार्रवाई करते हुए भारत को धूल चटाई है। और दूसरी जानिब हमेशा भारत पाकिस्तान और चीन की फौजों के साथ लड़ने की बात करता रहता है और पाकिस्तान में भारत हमेशा से जासूसी करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के जासूस ड्रोन्स भी भेजता रहता है और जासूस भी भेजता रहता है, जिनके खिलाफ पाक फौज मुअस्सर कार्रवाई करती रहती है। जिस तरह कुछ ही अरसे पहले पाक फौज और आईएसआई ने पाकिस्तान के अंदर भारतीय जासूसों को गिरफ्तार किया था, इसी तरह आज रकचक्री सेक्टर पर जासूस क्वाडकॉप्टर को गिराया गया है, जो कि भारत की जानिब से पाकिस्तान में भेजा गया। पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया है और जासूस क्वाडकॉप्टर रकचक्री सेक्टर पर गिराया गया है और यह पाक फौज की मुअस्सर कार्रवाई का नतीजा है। अहम खबर आपको बता रहे हैं कि पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया है। जासूस क्वाडकॉप्टर रकचक्री सेक्टर पर गिराया गया है। भारतीय जासूस क्वाडकॉप्टर एलओसी के रकचक्री सेक्टर पर गिराया गया है। जासूस क्वाडकॉप्टर 650 मीटर पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हुआ था। आपको इस वक्त अहम खबर दे रहे हैं। आईएसपीआर के मुताबिक ये जासूस ड्रोन कंट्रोल लाइन के 650 किलोमीटर अंदर घुस आया था, लेकिन पाकिस्तानी फौज ने मुअस्सर कार्रवाई करते हुए जबरदस्त तरीके से जासूस ड्रोन को मार गिराया है। और रकचक्री सेक्टर का ये इलाका था जहां पे जासूस क्वाडकॉप्टर को गिराया गया है। भारत जो है खित्ते में जारहियत जारी रखे हुए है और ये भारत की जानिब से कोई पहली कार्रवाई नहीं है। लगातार बेशतर बार भारत जो है अपने जासूस क्वाडकॉप्टर्स पाकिस्तान में भेजता रहा है, जिनके ऊपर काबू पाने के लिए और जिनको मार गिराने में पाकिस्तानी फौज का बहुत ही बेहतरीन किरदार रहा है। आईएसपीआर का यह भी कहना है कि जासूस ड्रोन कंट्रोल लाइन के 650 किलोमीटर अंदर घुस आया था, जिसे पाक फौज ने कार्रवाई करते हुए मार गिराया है और यह पाक फौज की इंतहाई बड़ी कामयाबी है। हमारे सीनियर तज्जियाकार नुसरत मिर्जा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। नुसरत मिर्जा साहब, भारतीय जारहियत जारी है, अभी भी जासूस ड्रोन जो है भारत ने पाकिस्तान भेजा और पाक फौज ने मुअस्सर कार्रवाई करते हुए इस ड्रोन को मार गिराया है। जी माशाल्लाह, ये पाकिस्तान की सलाहियत है, क्योंकि वो हमें याद है कि जब 1992-93 में जब इन्होंने फौजी ज्यादा भेजी थी कश्मीर में, तो उस वक्त हमारे पास ये कैपेबिलिटी नहीं थी। लेकिन अब हमारे पास इससे ज्यादा जो कुछ भी लोग वहाँ कर रहे हैं उससे ज्यादा हमारे पास कैपेबिलिटी है। न सिर्फ हम इनके ड्रोन को गिरा सकते हैं, बल्कि इनकी जो सारी जो मूवमेंट है उसको भी हम उड़ा सकते हैं। हमारे पास जो इन्होंने कोई भी गड़बड़ की तो इनको फिर वो जो हमारे टेक्टिकल वार हेड से उनको सामना करना पड़ेगा। ये लोग देख रहे हैं कि हमारे पास वहाँ पर क्या मूवमेंट है। अब उसमें सवाल ये होता है कि जब ये ड्रोन आता है तो वो क्या वो ऑलरेडी वो जो है वो मैसेज भेज चुका होता है या क्या होता है इस वक्त सूरत हाल। तो अब ये होना चाहिए कि जहां से ये उड़े वहीं पर इसको गिरा दें, बजाय इसके कि हमारी सरहदों में करीब आए। तो अब बहरहाल जो कुछ भी हो, लेकिन बहरहाल भारत की जो जाहराना अज़ाइम है वो चाइना के सामने तो वो बिल्कुल ही मुंह पड़ जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ ही अपनी सारी कार्रवाई करना चाहता है। और कल भी मैंने ये बात आपसे कही थी कि वो बेसिकली जो चाइना से छेड़छाड़ कर रहा है उसका मकसद ये है कि वो जो
ویسٹ کو اپنی طرف متوجہ کرے، وہاں سے امداد حاصل کرے، اور وہ امداد جو ملنے کے بعد میں جو اسلحہ کے حوالے سے امداد ملے یا اسے اکوپمنٹ ملے وہ پاکستان کے خلاف استعمال کرے. یہ اس کی اسٹریٹجی ہے جس کو مغرب کو بھی ناکام بنانا چاہیے، اور ساتھ ساتھ میں رشیا کو بھی یہ ساتھ دینا چاہیے کہ وہ اس کو اسلحہ سپلائی بند کر دیں، کیونکہ یہ جو ہے انسان دشمن ہے، امن دشمن ہے، اور جو ہے سارے انسانیت کو اور دنیا کو جو ہے یہ ختم کرنا چاہتا ہے، اور ایک وار میں جھونکنا چاہتا ہے، ایک جنگی وار. اور ساتھ ساتھ میں اگر آپ دیکھیں تو نازیزم کا پرچار کرنے والے 1925 میں نازی پارٹی کا وجود واحد تھا، اور ان کا بھی وجود جو ہے اسی وقت RSS کا وجود ہوا تھا. تو وہ آپ جب دیکھیں تو پھر یہ لوگ RSS کے لوگ جو ہیں اس وقت یہ باتیں پروان چڑھا رہے ہیں کہ جو ہے وہ ہندو جو ہے وہ ایک سپر قوم ہے. یہی بات نازی کہتے تھے کہ وہ ایک سپر قوم ہے اور ان کا کوئی دنیا میں مقابلہ نہیں ہے. پھر اس کے بعد میں وہ تباہی کا وہ شکار ہوئے، اور جو ہے آج تک جو ہے نازیوں کو جو ہے دشنام دیا جاتا ہے، ان کو برا بھلا کہا جاتا ہے. ان کی جو ظلم و ستم کی داستانیں زبانیں خاص و عام ہیں. تو اب ایسی صورتحال میں اگر آپ غور سے دیکھیں تو اب ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے اپنی جو تیاریاں مکمل کی ہوئی ہیں اس کو یہ لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اور یہ پہلے سے ہی ہم سمجھتے ہیں کہ جب ہماری طرف آ رہا ہو اس سے پہلے ہی اس کو اگر اڑا دیا جائے تو یہ بہتر ہوگا. لیکن پھر اس کا یہ فائدہ ہمیں ہے کہ ان کے پاس وہاں پر ہمارے پاس جو ہے سرحد پر کچھ چیز ایسی نہیں ہے کہ جو یہ ان کی اگر وہ فوٹو بھی چلا جائے تو ہمیں نقصان ہو. ظاہر ہے کہ ہماری جو کچھ بھی ہے وہ ہمارا پیچھے ہے، اور ہم اس میں وہ اس کی فوٹو لینے کی وہ صلاحیت نہیں رکھتا. تو اینی ہاؤ یہ ایک قسم کی جارحیت ہے، اور ایک قسم کی یعنی جو ان کی بوکھلاہٹ ہے، اور جو ہے وہ شر پسندی ہے، اور ساتھ ساتھ میں اشتعال انگیزی ہے کہ پاکستان کو اشتعال دلائے. تو وہ ہم اس میں اشتعال انگیزی میں نہیں آئیں گے، اور آپ کے اس طرح سے ڈرون مارتے رہیں گے، اور طیارے بھی ہم نے جیسے مارے ہیں تو ہم حالت تیاری میں اپنے آپ کو ہم پاکستان موجود ہے، جس کے نتیجہ آپ کو یہ آج کا ڈرون کا گرنا بھی ظاہر ہوتا ہے. جی مرزا صاحب یہ فرمائیے گا کہ جیسے کہ چین سے بھارت کو سبکی کا سامنا ہے اور شرمندگی اٹھانا پڑی، اب پاکستان میں بھی جاسوس ڈرون بھیجا گیا جو کہ پاک فوج نے مار گرایا ہے، تو لیکن بھارت جو ہے وہ کیوں جارحیت کو جاری رکھے ہوئے ہے، وہ سبق کیوں نہیں لیتا؟ نہیں، وہ میں نے کہا نا کہ ان کے دماغ میں یہ خناس ہے کہ وہ انہوں نے اپنی کتابوں میں یہ دکھا رہے ہیں کہ جب اللہ نے دنیا نے بنائی تو اس میں سب سے پہلے یہودیوں کو بنایا، پھر بعد میں عیسائیوں کو بنایا، پھر وہ اللہ مطمئن نہیں ہوا تو ہندوؤں کو بنایا. تو وہ اس قسم کا ایک قسم کا یہ بھی پرچار کر رہے ہیں کہ مسلمانوں نے جو ہے وہ تاج محل جو ہے وہ عربوں میں کیوں نہیں بنایا، ایران میں کیوں نہیں بنایا، افغانستان میں کیوں نہیں بنایا، یہاں کیوں بنایا. ان کا کہنا یہ ہے کہ تاج محل بھی جو ہے وہ انہی کی ایجاد ہے، اور ہندوؤں نے بنایا تھا وہ، اور انہوں نے کوئی مسجد بھی وہاں تعمیر نہیں کی، وہ جو سارے مندر تھے ان کے مندروں کو تبدیل کر کے مسجد بنا دیا. اس قسم کا جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں تاکہ وہ، اور اپنی بالی ووڈ فلموں کے ذریعے سے بھی وہ یہ بات بتانا چاہتے ہیں، جیسے کہ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ انوینسیبل ہے، اسی طرح سے وہ اپنی فلموں کے ذریعے سے بھی اپنے آپ کے عوام میں ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ وہ انوینسیبل ہیں، یعنی ان کو ناقابل تسخیر ہیں. تو ایسی صورتحال میں سوائے اس کے کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ دنیا جنگ کے دانے پہ کھڑی ہے، دنیا تباہی کے دانے پہ کھڑی ہے، اور جو لوگ بھی ان کی مدد کر رہے ہیں، امریکہ ہے، روس ہے اور فرانس ہے، یہ انسانی کرائم کر رہے ہیں، انسانیت کو تباہ کرنے کے کرائم کر رہے ہیں، اور اسرائیل بھی ہے. تو اس طرح سے یہ جو 4 ممالک ہیں یہ ایک خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں، اور ان کو چاہیے کہ اس کا نوٹس لیں اور اپنی انڈیا کو باز رکھیں، اور انڈیا کے ساتھ میں کچھ ایسا کام کریں کہ یہ اس قسم کی حرکتیں چھوڑ دیں، یا مودی کو نکالنے کا کام کریں، یا پھر اس قسم کی ان کا جو حکومت کی جو کانگریس کو واپس لائیں اور یہ ختم کریں BJP پارٹی. جی صحیح. نصرت مرزا صاحب، پاک فوج جو ہے ہمیشہ مؤثر کارروائی کرتی رہی ہے، اس مرتبہ بھی بھارتی جاسوس ڈرون مار گرایا ہے. پاک فوج کی کارروائی کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان فوج جو ہے بھارت کی ہر قسم کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے؟
نہیں، میں نے یہی کہا کہ پاکستان کی پریپیئرنیس، حالت تیاری جو ہے وہ اس ڈرون کے گرانے سے ظاہر ہوتی ہے، اور اس حوالے سے جو ہمارے چیف کا جو دورہ ہوا تھا عید کے دن، اس میں بھی انہوں نے یہ پیغام دیا تھا کہ ہم آپ جو یہ لوگ آپ باتیں کر رہے ہیں گلگت بلتستان کی اور آزاد کشمیر کی یہ خواب دیکھ رہے ہیں اور حالت خواب میں خواب دیکھ رہے ہیں، یہ تو بہت ہی یعنی ان کے لیے بڑی بات ہے. اور پھر اس کا اظہار جو یہ ڈرون کی شکل میں ہوا ہے وہ بھی کلیئر بات میسج ہے. تو بہرحال آپ پاکستان کی فوج حالت تیاری میں اس سے کہیں زیادہ ہے جتنی کی نظر آتی ہے، کیونکہ بعض اوقات یا تنقید بھی ہوتی ہے کہ پاک فوج جو ہے کچھ کو نہیں کر رہی ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو جاہرے طور پر ثابت نہیں کرنا صحیح. چاہتے. بہت شکریہ نصرت مرزا صاحب آپ کے تجزیے کا. اب بات مہنگائی کی تو رمضان کے بعد عید بھی آ گئی اور گزر بھی گئی، لیکن مہنگائی کا طوفان نہ تھم سکا. تاجروں نے لاک ڈاؤن میں پھنسے شہریوں کو لوٹنے کا نیا ریکارڈ بنا ڈالا ہے. تمام اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں 10 سے 100% تک مصنوعی منافع وصول کیا جا رہا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. مہنگائی کا طوفان برقرار، ہوش ربا قیمتوں نے شہریوں کے ہوش ٹھکانے لگا دیے. منہ زور تاجروں نے عوام کی کھال اتارنے کے لیے نئے طریقے تلاش کر لیے. پہلے لاک ڈاؤن، پھر رمضان اور پھر عید. تاجروں نے مہنگائی کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا. آٹا، چینی، گھی، چاول، دودھ، دالیں، سبزیاں اور گوشت کے ساتھ ساتھ موجودہ دور میں بجلی، گیس، پیٹرول اور ادویات میں بھی من چاہا اضافہ کر کے شہریوں کو بحال کیا گیا. لیکن مجال ہے کسی ادارے نے اس کی کوئی خبر بھی لی ہو. حکومت کورونا تو دور ابھی تک مہنگائی پر بھی قابو نہیں پا سکی. غریب شہری دوہری اذیت میں مبتلا ہو گئے ہیں، لیکن کوئی ان کی فریاد سننے کو تیار نہیں. شہریوں نے سوال کیے کہ کیا کمیٹیاں ہی بنتی رہیں گی؟ کب گراں فروشوں کو انجام تک پہنچایا جائے گا؟ کب آٹا، چینی، دالیں سستی ہوں گی؟ کب عوامی حکومت عوام کی فکر کرے گی؟ تمام ادارے، تمام افسران خواب غفلت سے کب اٹھیں گے؟ کب عوام کو انصاف ملے گا؟ کب عوام کمر توڑ مہنگائی سے نجات پا سکیں گے؟ سچ ہی کہتے ہیں غربت اور مہنگائی کا چولی دامن کا ساتھ ہے، اور پاکستان اس کہاوت کی بہترین مثال بنا ہوا ہے. مہنگائی کم نہ ہونے سے غربت میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور عام شہری 2 وقت کی روٹی کو بھی ترس گئے ہیں. شہر قائد میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا ہے. اشیاء خورنوش سمیت مرغی کی قیمتوں میں مانا اضافہ کر دیا ہے، جس کی وجہ سے شہری شدید مشکلات سے دوچار ہیں. پرائز کنٹرول اتھارٹی مہنگائی کو روکنے میں ناکام دکھائی دینے لگی ہے. کراچی میں ایک طرف لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے تو دوسری جانب مہنگائی کا جن بے قابو نظر آتا ہے. عید کی چھٹیوں کے ساتھ کمشنر کراچی اور ان کی ٹیم بھی غائب ہے. شہر بھر میں دودھ اور مرغی کا گوشت من پسند داموں پر فروخت کرنے کا سلسلہ جاری ہے. مرغی کا گوشت جو عید سے قبل 350 روپے فی کلو تھا، اس وقت 450 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے. مرغی بھائی جان چلا رہے ہیں 450 روپے کی. اس سے پہلے بھائی 29ویں روزے کو ہم نے 380 روپے کلو بیچی ہے. اس سے پہلے 4-5 دن پہلے 350 روپے کلو. یہ بھائی پیچھے فارموں میں مال ہی نہیں ہے، اور ابھی گاڑی جو بھی آ رہی ہے بول رہی ہے مال نہیں ہے. پیچھے ہمارے کو بہت مہنگا مال دے رہے ہیں. یہاں پہ 440 روپے کلو گوشت کھا رہے ہیں. مچھی ہے جو وہ 350 روپے کلو ہے. یہ اس کے لیے بڑی ہے، عوام کھا رہی ہے تبھی بڑی ہے. شہری کہتے ہیں کہ عید کے موقع پر مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. ہماری مجبوری کا دکاندار فائدہ اٹھا رہے ہیں. مہنگائی پہ کنٹرول اس وجہ سے نہیں ہو رہا بھائی کہ یہ المیہ ہمارے پاکستان میں شروع سے رہا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے، جیسے یہ سبزی والا ہے اس کے پاس ہم آتے ہیں اور اپنے حساب سے یہ خود ہی بتاتا ہے جی 500 ہو گیا، 800 ہو گیا. کبھی ہم نے نہیں پوچھا کہ یار یہ کیا کلو ہے اور کیا حساب ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ادارے ہیں جو بنائے گئے ہیں پاکستان میں ہمارے ادارے، اگر وہ صحیح معنوں میں کام ایمانداری سے، اپنے ایمانداری سے شروع کر دیں تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ لوگ مہنگائی کر سکتے ہیں کسی بھی حساب سے. ہر چیز کو جب لاک ڈاؤن کی شکل میں آ رہا ہے تو ہر چیز بند ہو رہی ہے تو اس کی پروڈکشن کم ہو رہی ہے، تو اس کی سپلائی کم ہو جائے گی تو آٹومیٹکلی مہنگی ہوگی چیزیں. مہنگائی ہے، اب لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہے مہنگائی. اب یہ کچھ ان لوگوں نے خود کی بھی ہے، پولٹری والوں نے، صرف مرغی کی جیسا ہے اس طریقے سے ہے. ویسے سبزی بھی ہے تھوڑی بہت مہنگی ہے، یہ عید کی وجہ سے ہے یا لاک ڈاؤن کی وجہ سے. اب یہ مرغی تو 400 450 روپے کلو بک رہی ہے. 200 تھی پہلے روزوں میں، اب مہنگی کر دی ہے مرغی انہوں نے، بہت زیادہ مہنگی. پوچھنے والا تو کوئی نہیں ہے نا ان سے.
दूसरी जानिब दूध जो लॉकडाउन के दौरान 70 और 80 रुपए फी किलो दस्तयाब था, इस वक्त दूध 110 रुपए फी किलो फरोख्त किया जा रहा है। लॉकडाउन के दौरान सैकड़ों अफराद बेरोजगार होने के बाद घरों में मुफलिसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। शहरी कहते हैं कि कमिश्नर कराची और उनके दीगर अमले ने महंगी चीजें फरोख्त करने वाले दुकानदारों को आजाद छोड़ दिया है। कैमरामैन सिराज अब्बास के साथ अता हुसैन, सच टीवी, कराची। पैसे पूरे, वजन कम। लाहौर के शहरी भी दुकानदारों की मनमानियों से मुकम्मल तौर पर परेशान आ चुके हैं। सरकारी तौर पर रोटी के मुकर्रर करदा वजन के बजाय कम वजन पर रोटी फरोख्त की जा रही है। जिंदा दिलाने लाहौर के लिए नई मुश्किल आन पड़ी है। तंदूर मालिकान ने अपनी मर्जी कर डाली। हुकूमती मंजूरी के बगैर रोटी और नान का वजन कम कर दिया गया। महंगाई के खिलाफ खामोश एहतजाज या फिर अखराजात पूरे करने का आसान तरीका। तंदूर मालिकान ने रोटी और नान की कीमत तो न बढ़ाई, ताहम वजन कम कर दिया। तंदूरों पर रोटी 85 ग्राम और नान 100 ग्राम का फरोख्त होने लगा है। शहरियों ने तंदूर मालिकान की मन मर्जी पर मुतल्लिका हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। हमारे से जो पैसे लिए जा रहे हैं, जो इसके रेट लिया जा रहा है, वो उसके हिसाब से उसका वजन होना चाहिए। बनाते 12 ग्राम के रखते हैं, 12 ग्राम के लिए दिखाने के लिए, अगर आप मीडिया वाले आ गए हैं, कोई चेकिंग के लिए आ गया है, लेकिन जब बनाने लगते तो ऐसे थोड़ा सा तार के फेंक देते हैं, हमने देखा होगा। तो ये इनका ट्रिक है, क्या कर सकते। तंदूर मालिकान ने वजन की कमी को इंतजामिया पर डाल दिया और कहा कि आटा महंगा मिलता है, बिजली और गैस भी महंगी हो गई है, कैसे गुजारा करें। वजन कहाँ पूरा मिलता है आजकल, बस रोटी बिल्कुल हल्की है। गाहक 2 नान की जगह 3-3, 4-4 खाया था, 10 रुपए का नान किया हुआ इन्होंने, और कोई वो इम्कान नहीं है। तो नान कम से कम 10 रुपए ले रहे हो, भारी तो करो। ये सुरख मिर्च 800 रुपए किलो हुई है, हमारे से गाहक वही जने 20 रुपए के लेता है। इंतजामिया ने रोटी का वजन 100 और नान का 120 ग्राम मुकर्रर कर रखा है। ताहम अवाम का कहना है कि हुकूमत खुद साख्ता गिरां फरोशी करने वालों के खिलाफ हिकमत अमली के साथ आटे पर सब्सिडी बहाल करे, ताकि तंदूर मालिकान को रिलीफ मिलने के साथ अवाम को सस्ते नान और रोटी मिल सके। कैमरामैन मोहम्मद जामिन के साथ इजलाल हैदर, सच न्यूज, लाहौर। सच की काविश जारी है। नेकी की टोकरी से सफेद पोश तबका समेत सब जरूरतमंद मुस्तफीद हो रहे हैं। शहरियों का कहना है कि सच न्यूज की इस कोशिश में दूसरों को भी साथ देना चाहिए। इस मौके पर जबकि मुल्क की जो पूरी दुनिया की जो सूरत हाल है, और यकीनन हमारे शहर, हमारे मुल्क की भी सूरत हाल बेइंतहा ख़राब है, और वो सफ़ेद पोश लोग जो कि मसाइल का शिकार हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि वो किसी से मदद भी नहीं ले सकते। तो सच टीवी ने जो ये कोशिश की है, और इससे वो लोग जो ज़रूरतमंद हैं उनके लिए बहुत बड़ा अच्छा इक़दाम है। जिस तरह सच टीवी ने पूरे पाकिस्तान में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और सच की टोकरी रखी है, उस तरह दूसरों को भी चाहिए कि गरीबों की मदद करें, ताकि पूरे पाकिस्तान से गुर्बत ख़त्म हो जाए। आटा जो है मार्केट में महंगा हो गया है, 35 रुपये फी बोरी के हिसाब से। पहले सस्ते दाम में बेच रहे थे किराने वाले जो हैं, स्टोरों वाले जो हैं, अब जो है वो महंगा दे रहे हैं। लिहाजा ये अपील है कि हुकूमत से जो तो आवाम को रिलीफ दिया जाए। सच टीवी ने जो ये प्रोग्राम शुरू किया है नेकी की टोकरी वाला, ये बहुत ही अच्छा इक़दाम है। इससे गरीब आवाम बहुत मुस्तफ़ीद हो रही है और बहुत फ़ायदा हो रहा है। अल्लाह ताला इनको और ज़्यादा तरक्की दे। सच टीवी का जो है नेकी की टोकरी का अमल बहुत अच्छा अमल है। इससे सादकाबाद के शहरी बहुत सराह रहे हैं। बहुत अच्छा अमल शुरू किया सच टीवी ने। सच टीवी ने जो ये नेकी की टोकरी का अमल शुरू किया है, ये बहुत अच्छा है, और इसमें ना देने वाले को पता होता है और ना लेने वाले को पता होता है कि कौन दे रहा है कौन ले रहा है। इन दोनों का मामला अल्लाह ताला की ज़ात से हो जाता है। सच आलमी मंजरनामे से आपको बताएं कि कोरोना से मुतासर मुल्क इटली में शहरियों की दिलजोई के लिए एक फ़िज़ाई जप्पी का एहतमाम किया गया है। फिलहाल इतना ही, कुछ ही देर में हाजिर होंगे न्यूज हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज।